दो दरिया की सुनसान रात के खौफनाक कहानी। कराची में दो दरिया जहां शहर की रोशनी और समंदर की तारीकी मिलती है, अपने पुरस्कून साहिल और शानदार खानों के लिए मशहूर है। लेकिन रात की गहराइयों में जब आखिरी रेस्तोरां बंद हो जाते हैं और लहरों का शोर तेज हो जाता है, तो इसका एक और ज्यादा खौफनाक पहलू भी सामने आता है। ये कहानी एक नौजवान सहाफी अरसलान की है, जो इन अफवाहों की सच्चाई जानने के लिए बेताब था, जिनमें कहा जाता था कि दो दरिया के साहिल पर कुछ पुरानी पुरअसरार कुव्वतें मौजूद है। अरसलान अपनी पुरानी मोटरसाइकिल पर रात के ठीक 2 बजे दो दरिया पहुंचा। ये वो वक्त था जब साहिल बिल्कुल वीरान हो चुका था। दूर दूर तक सिर्फ सड़क की मध्यम रोशनियां और लहरों का मुसलसल शोर था। आसमान पर घने बादल छाए हुए थे, जिससे माहौल मजीद खौफनाक लग रहा था। वहां कुछ नहीं है, समंदर और पुरानी इमारतें। अरसलान ने खुद को तसल्ली दी, लेकिन उसकी दिल की धड़कन मामूल से तेज थी। उसकी दिलचस्पी का मरकज एक पुरानी आधी गिरी हुई हवेली थी, जो समंदर के बिल्कुल किनारे पर खड़ी थी। लोगों का कहना था कि यह हवेली कई दहाइयों से खाली है और उसके अंदर से रात को अजीब व गरीब आवाजें आती हैं। अरसलान को अपनी कहानी के लिए एक शानदार इब्तिदाइया चाहिए था, और ये हवेली उसके लिए बेहतरीन थी। वो आहिस्तगी से हवेली की तरफ बढ़ा। जैसे ही वो उसके करीब पहुंचा, समंदर की ठंडी हवा ने उसे छुआ, लेकिन उसमें एक अजीब सी बदबू थी, एक सड़ी हुई नमक और पुरानी लकड़ी की मिली-जुली बू। हवेली का आहनी गेट जंग आलूद हो चुका था, और उसे धकेलने पर एक करेहा सी चरचराहट की आवाज आई, जिसने रात की खामोशी को तोड़ दिया। हवेली के अंदरूनी सहन में घास इतनी ऊंची थी कि इंसान का कद उसमें छुप जाए। फिजा में बेहद खामोशी छाई हुई थी, इतनी कि अरसलान को महसूस हुआ कि हवा भी सांस लेना भूल गई है। उसने अपने मोबाइल की टॉर्च ऑन की और मेन दरवाजे की तरफ बढ़ा। दरवाजा सिर्फ एक झटके से खुल गया, जैसे कोई अंदर उसका इंतजार कर रहा हो। अंदर का माहौल मजीद घटनज़दा था। दीवारों पर काई जमी हुई थी और छत से लकड़ी के तख्ते टूटकर गिरे हुए थे। अरसलान ने एक कमरे में कदम रखा, जो शायद कभी ड्राइंग रूम रहा होगा। अचानक उसने देखा कि कोने में रखी एक पुरानी कुर्सी खुद ब खुद हिल रही है। अरसलान का खून जम गया। कौन है वहां? उसने अपनी आवाज को मजबूत रखने की कोशिश की, लेकिन वो कांप रही थी। कुर्सी रुक गई। कोई जवाब नहीं आया। अरसलान ने बहादुरी से एक कदम आगे बढ़ाया। जैसे ही उसने कदम रखा, उसके पीछे दरवाजा धड़ाम से बंद हो गया। अब कमरे में सिर्फ उसकी टॉर्च की रोशनी और उसकी तेज सांसों की आवाज थी। उसने दरवाजे को खोलने की कोशिश की, लेकिन वो जैसे बाहर से बंद हो चुका था। खौफ और इज़्तिराब में अरसलान ने कुर्सी की तरफ दोबारा देखा। अब कुर्सी पर एक नीम शफाफ औरत की शक्ल बैठी थी, जिसके बाल उलझे हुए और आंखें तारीक और फाली थीं। उसका लिबास सफेद था, लेकिन गर्दो गुबार और समंदर के पानी से लथड़ा था। अरसलान का हल्क खुश्क हो गया। वो औरत अपने होंठ खोले बगैर एक करीहा सी आवाज में बोली, तुम्हें यहां नहीं आना चाहिए था मुसाफिर। ये जगह सिर्फ उनकी है जो समंदर ने छीन लिए है। अरसलान ने हिम्मत जमा की और पूछा, तुम कौन हो और तुम यहां क्यों हो? औरत ने एक खौफनाक सिसकियों भरी हंसी हंसी। मेरा नाम ज़ैनब है। मेरे शौहर माहीगीर थे और मैंने उस समंदर पर उनका इंतजार किया, इसी हवेली में। एक तूफानी रात समंदर ने उनको निगल लिया और मैं उनके गम में डूबकर यहीं मर गई। अब मेरी रूह इंतकाम के लिए भटक रही है। ज़ैनब की शक्ल धीरे धीरे अरसलान की तरफ बढ़ने लगी। जैसे जैसे वो करीब आती, कमरे का दर्जा हरारत तेजी से गिरने लगा। अरसलान को महसूस हुआ जैसे उसकी हड्डियां तक सर्द हो गई है। वो अपने जिस्म में बिजली की एक लहर महसूस कर सकता था। और तुम मेरे गम की नई खुराक बनोगे। ज़ैनब ने सरगोशी की। अरसलान को अचानक एक ख्याल आया।
اس نے اپنے پرس سے ایک چھوٹا سا چاندی کا تمغہ نکالا جو اس کی دادی نے اسے حفاظت کے لیے دیا تھا۔ اس نے تیزی سے اسے اپنی مٹھی میں مضبوطی سے دبا لیا۔ جیسے ہی اس نے تمغے کو دبایا، زینب کی شکل ایک لمحے کے لیے رک گئی۔ وہ تکلیف میں چیخنے لگی، یہ روشنی، مجھے چھوڑ دو۔ ارسلان نے اس موقع کا فائدہ اٹھایا اور دیوار پر بنے ایک پرانے شکستہ کھڑکی کے شیشے کو اپنی ٹارچ کے مضبوط دھات کے حصے سے توڑا۔ اس نے بغیر سوچے سمجھے باہر کی طرف چھلانگ لگا دی۔ وہ گھاس کے میدان میں گرا، اس کا ہاتھ چھل گیا۔ جیسے ہی وہ باہر نکلا، اس نے مڑ کر دیکھا۔ زینب کی روح اب حویلی کی کھڑکی سے باہر جھانک رہی تھی۔ اس کا چہرہ غصے اور مایوسی سے بھرا تھا۔ اس نے ایک آخری زبردست چیخ ماری جو سمندر کی لہروں کے شور سے زیادہ تیز تھی۔ ارسلان نے اپنی موٹر سائیکل کی طرف دوڑ لگائی۔ وہ تیزی سے اس پر سوار ہوا اور انجن کو سٹارٹ کیا۔ جیسے ہی وہ حویلی سے دور جانے لگا، اسے محسوس ہوا کہ کوئی چیز اس کا پیچھا کر رہی ہے۔ اس نے پیچھے مڑ کر نہیں دیکھا، بس دو دریا کی تاریک سڑک پر پوری رفتار سے بھاگتا رہا۔ جب وہ شہر کی پہلی روشنیوں کے قریب پہنچا تو اسے ایک سکون کا احساس ہوا۔ اس نے اپنی موٹر سائیکل روکی اور اپنے سانسوں کو بحال کیا۔ اس کا سارا جسم تھکاوٹ سے چور تھا اور اس کے دماغ میں ابھی بھی زینب کی خوفناک آواز گونج رہی تھی۔ وہ جانتا تھا کہ اس کے پاس ایک ایسی کہانی ہے جو وہ کسی کو نہیں بتا سکتا، کیونکہ کوئی بھی یقین نہیں کرے گا۔ دو دریا صرف ایک خوبصورت سیاحتی مقام نہیں تھا، یہ ایک خوفناک راز بھی چھپائے ہوئے تھا۔ اگلے دن ارسلان نے اپنی موٹر سائیکل کو ٹھیک کرایا اور اپنے دفتر پہنچا۔ اس نے کہانی لکھنا شروع کی، لیکن اس نے زینب کا یا حویلی کا ذکر نہیں کیا۔ اس نے صرف دو دریا کے خوبصورت ساحل اور کھانوں کے بارے میں لکھا، لیکن ہر رات جب وہ سونے کی کوشش کرتا تو اسے سمندر کی لہروں کا شور اور زینب کی کریہا ہنسی سنائی دیتی۔ وہ جانتا تھا کہ دو دریا کی سنسان رات نے اسے ایک ایسا نشان دیا ہے جو کبھی مٹنے والا نہیں ہے۔ اس دن کے بعد ارسلان نے کبھی بھی رات 10 بجے کے بعد دو دریا کی طرف جانے کی ہمت نہیں کی۔ وہ جانتا تھا کہ زینب، سمندر کی روح، اب بھی وہاں موجود ہے، اپنے شوہر کا انتظار کر رہی ہے اور نئے مسافروں کا شکار کرنے کے لیے تیار ہے۔ دو دریا اب اس کے لیے صرف ایک جگہ نہیں، بلکہ ایک خوفناک یاد بن چکا تھا۔ کیا آپ کراچی یا کسی اور جگہ کی کہانی سننا چاہیں گے تو کمنٹ کریں۔ کیا آپ یقین رکھتے ہیں کہ کچھ مخلوقات رات کے اندھیرے میں موجود ہوتی ہیں؟ ہم اس سیاہ دنیا کی کھوج کرتے ہیں جہاں سائنس بھی جواب دینے سے قاصر ہے۔ ان خوفناک رازوں کو بے نقاب کرتے ہیں جنہیں دنیا چھپانا چاہتی ہے۔ اگر آپ کے اندر ڈر کا سامنا کرنے کی ہمت ہے تو ہمارے ساتھ اس خوفناک سفر پر نکلیں۔ چینل کو سبسکرائب کریں اور اپنی راتوں کی نیندیں اڑانے کے لیے تیار ہو جائیں۔